दोसा बिरादर अस्सलाम वालेकुम मास्टर मागा काजिम और द यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स शुमार शुमार खुश आमदीद मुगम और मौसम बहार आमाद दिगा आमादम शुमार निशोद दो कि दरख्ता कैसे ना सब शुदा माशाल्लाह और दबले दरख्ता कैसा चुहुका आवाज़ चुहुकारम शुमा मिशनविन और इनाम कैसा एहसास मौजूदगी खुदिलाओ मना कि नमो मिंजी अस्ती ठीक है ना। बारिश मौसम बहार खिज़ा आंधी तूफ़ान ये चीज़ार कैसा चलांदनी वाला एगो ख्वास्त है ना कि बाद अज शाव रोज़ मुशा रोज़ बाद शाव मुशा यखी माया गर्मी माया बहार माया खिज़ा माया आंधी तूफ़ान बारिश सैलाब दिगा कोई तो है जो इस निज़ाम हस्ती को चला रहा है। कौन है वो? वही खुदा है ठीक है ना। दिगा अमू खुदा हस्ता कि पूरा निज़ाम रहा भी चलाना और मौसम बहार आमद माशुमोर कैसा निशो में तुम की कैसा अच्छी माहौल हस्ता तब चीज़ें बर्मा कैसा तब पेश नज़दीकी डैम और एक इन्फॉर्मेशन दिखा भी तुम दोस्ता शुमोरा कि डैम कैसा इमरोज़ खारतार ज़्यादा दराई अमदुन जी पुलिस चौकी हस्ता मतलब गाड़ी आमदाना में था मोटरसाइकिल कैसा साइड आमदा में था ना ठीक है ना। और यह गप दिखा बुत कि आजकल तो दुकाना कैसा गोश्ता मुर्ख कैसा ई मुर्दा गोश्त सौदा मुशा ठीक है। दबने आरसी अगर दरें शिराखोरी दरें मेहमानी दरें बड़े खाने खो अगर गोश्त मिगरिन जिंदा गोश्त बिगरिन रुई दरी खो हलाल किन और पुख्ता किन फामी दिन न कि दबले कसाबा कैसे एतबार बिल्कुल न किन चला कि कसाबा कैसा गोश्त मुर्दा कैसा मुर्ग मुर्दा सौदा मुना इग्नार द किलो द साबित मुर्ग 50 रुपये मिलाओ मुशा और बल्ले शुमो शशनिम सा इस चीज़ सौदा मुना और ये हराम अस्ता इन्हीं एक इन्फॉर्मेशन शुमर ददनी बुतुम ददुम दिखा उम्मीद दूँ कि वीडियो ज़रूर खुश शुम माया जोर बाशिन ना दोस्ता दरख्ता बलगा सौ शुदा और इमरोज़ रोज़ी जुम्मा है और मर्दुम के सब सर आसिया से माया दरोबर है पिकनिक का दो कैसा है और ज़्यादातर कैसा ना कंदारी बिरादराई मो कैसा माउशुमा विसार जिंदा दिल मर्दुमा दिगा और जुम्मा इना कैसा बड़े पिकनिक इंजी ज़रूर माया किचर के इनमें नज़दीक अस्ता दिगा इंजी इगना कैसा एक रोज़ खूब देख में खुरम मिंजी पुख्ता मनन और ताश माश लूडो ये चीज़ा कदज़मोई ने दूधना फॉलोवराई मोमस्ता साथी चतोर सेन शुमो मिमरोस कदस की हमदेन कद बाबे हमदेन हो हो दिगे ची प्रोग्राम है मिमरोस नान मान ची प्रोग्राम है यार नान मालूम नहीं नाम चर मालूम नहीं है मोना गुफ्ता मा सुमाई ताशाव हो शाव बाज मोरी हो शाव मोरी दिगे गुशना मोरी नहीं है नान खोरदा मोरी नान खुदा मोरी हो ममसम के नीम का शुम आन मास्टिन बाइन हो बस सही हमारा सीधम जोर बाशिन साथी खुश बाशिन जोर बाशिन दोसा कम ज़रा कम खंदा मजाक करी बचाई रेज़म कैसा ना और दिगा शुमर शो में तुम किंजी ची माहौल हस्ता कदम कदम अंडवाला बिरादरा इंजी हस्ता दिगा असल चीज़ निशोदनी बुदुम की मौसम बहार और दरख्ताई सब्स सरसब्स आवाज़ाई चुगुका दिगा दोसा इंजिम कैसा ना इगना बिरादराई खंदारियाई माउशुमा इमरोज़ कैसा इंजी आमदन बरे पिकनिक कदो दिगा जिंदा दिल मर्दुमन बिसार खूब कैसा दिलचस्प गवाई जिगना खंदा मजाक जिगना बिसार खुश आदम माया जोर बाशिन बिरादरा यानी लीडोम कैसा ना इंजी द मैदान हस्ता दाना शोर न्यारा हो दाना न रसीदा था बाली ओ हो दाना कैसा ना वालेकुम सलाम चालवाल सर जी खूब हसन खैरियत जान शु मजोरा बखैर हसन कोई ब्रोद बरे नान ची हस्ता ईर बुगिन यार वाला होटल सिस्टम खुद मोटर ना बंद कर रहा है दुकान सामान हां मोटर इमरोज बंद कर राई गाड़ी बंद कर राई गाड़ी बंद आलेस डे माल मोटरसाइकिल नालिन बपाई ना वाक करदा मत खूब बरे सेहती माउशुमा खूब सामान ऑर्डर इस्ता हां ये खोस हो इमरोज दिगा रेडीमेड एज औटलन बिरयानी वगैरह कैसा औटल ओ हो रोस्ट मोशन जबरदस्त
بس ما هستم که نیم که شما جور باشین خوش باشین کم کم مزاق هم باید شونه دیگه خوب خواستین تمام شما برادران جور باشین دوستای ایگنا بود دوستای مو که از مردم قندار است بسیار زنده دل و بسیار خوب مردم است ایگنا کسنه برایت مایندد اور और उन्होंने कैसा गुगू मगाइरा असल द उर्दू मगा फाख्ता बारिश हम खूब ज़्यादा शुदा दोस्ता दिरोज़ निम घंटा बारिश कत और एनिम कोयल एनी कोयलें मगर कोयल से तेरी बोली कुकू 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 एनी रुई कोयल आवाज़ा यजिगना बिसार खूब मालूम मुशा एनी अंबरमा और एक रोज़ा कैसा मर्दुम गोश्त खोरदा खोरदा बेखी बेजारम दा अमी तरह सकनी बिरादर और इंजी कैसा भिंडी ज़बरदस्त भिंडी और कटकट मनानी बिरादरा कैसा बरे चश्त बलियान दिगा गोश्त चरना उर्दन से दोस्ता جای دوستا خالی بسیار زیاد گوشت خوردیم پورا عید گوشت دیگه نه نه امروز شوق این دیوالا آمد گفت ترکاری میخوریم بسیار خوب شه ایرکی کردی टमाटर की सुर्ख कनिन ना आओ नंदजन मुर्जी साउस में नशी अंदजन खूब मसाला वाला कैसा ना بسیار मज़ेदार पुख्ता मशा भिंडी ما خود ما میگو غید دخانه که भिंडी पुख्ता मशा ما خودم पुख्ता منم دم पुख्ता منم ما او نمیندازم کدی آوی टमाटर دم مهمان ماشو انشالله اینم بسیار هم آقا جان بسیار خوب بندی پخته می صحیح و آقا جان کی تاش بازی بنا خو بسیار خوب که آقا جان چمپیونی تاش هم است و کاریگری بندی پخته کدوم است نه زبردست یک روز خوب کی تا خوب ماحول تیر شونه علمی زندگی است برادر که برای ازمو مردم که سخت دیگه جای نیه ریزا شهری کویتا دیگه جای مدفتا نمیتونی علمی ڈیم که است نه برای ازمو بسیار یک زبردست جای است اور علی رای ڈیم را خیگنا بند کردن اور طرف ڈیم رفتا نمیتونی بس علمی جای است دیگه علمی جی مردم مایا یک روز خوب تیر بنا ده خوب ماحول और बस ख़ास करके मौसम में बहार है और बारिशाम खूब ज़्यादा शुदा दई वक्त और मर्दो मनुज़म माया दरो दोस्ता ये भिंडी रमा कचमो एक खू शेयर कलम मालूमात खुरा कि भिंडी रमुगा लैला की उंगलियां यानी नाखुनाई लैला एनी तर नाजुक बुत रंगे भिंडी हो रही मर्दुम कराची की भिंडी सौदा मन दबले रेडिया एनमिर मुगा की लैला की उंगलियां हो और ये भिंडी कैसा कदी नाखुनाई लैला कैसा तशबी मिदन और इगना बिरादराम कैसा दो ज़बान कैसा ज़्यादा खुश माया एक सराइकी ज़बान की ख़ास कर मुगना सबके थीवा हो ढूंढ डू चार यानी ज़बानी सराइकी या हम खंडारी ज़बान के सब बसियार एक शरीन ज़बान है ये आर्दू ज़बाना के सा और तबने ज़बाना वैसे खुद तमाम ज़बान खूब ज़बान है तमाम शरीन ज़बान है लेकिन ये ज़बानाई खंडारी और सराइकी ये बसियार के सना मज़ा में दनर और अजिगना बिरादराम पुरसान निम की ये राय चीज़ा अनौड़ू खूब बंद है पिरगाई बम मोरफ्ताना में इतनी बिरादरा ची मुगे ने कोई शुमो दई बारा एक जा मंदा बर्मा आगा जान हो बस देखा जाता तमाम कोयटा बलूचिस्तान नहीं है नमियक जा मंदा एक जाय मंदा हां नमीम शायद एक शन वक्त बाद इन दरुई मास्तात शे ना इंशाल्लाह ना मुशा
ای واز ممنت امزینجی کسه اون امروز لاس بخیالم شاید بند بوده آن امروز کسه اونجا خارتر زده گاڑیار نمیله آن دیگه موتورسایکل والا هم ده میتونه بال موتورسایکل پیدل آمدم گاڑی آرام اونجا در دیروز ساعت صحیح خوبه ورزش میشه دیگه برادر آنیم ورزش هم یک ورزش میله میشه خودی سامانه و چیزار چی رقم بیاری این یک ورزشه مگر ये राज भी उसके साथ ही चला गया وجر که بزر منظر بزنم और दोस्ता हम दोम दपेशी आवलना बर्मा दिगा एक दोना गुड़ी हवा पतंग और था परित और इंजिम कैसा चौका परिंचरिन आवाजाइशी सरसब्ज दरख्ता और आवलना बर्मा दराई डैम और बसार एक पुरसकून माहौल दिगबरे रिलैक्स कदो कैसा आदम इंजी बाया पुरसकून का थोत खू नान खुबैरा और एक फैमिली खू या अगर तनास्ता या खाना वाला है एक करता खूब बाइन इंजी के सना एक खूब टाइम पास किन और सर बेहतरीन जाए इससे بسیار बेहतरीन जाए नज़दीक को मुख्तलिफ आवाज़ाए परिन चरिन और दोस्ता उम्मीद तुम कि ये वीडियो में खुश ममाया इंशाल्लाह और उम्मीद मुनुम की अमितर सपोर्ट मुनिन बिरार पूरा और बिसार बिसार मेहरबानी शुमो अस्सलाम वालेकुम سلام चिया लवाल جور بخیر جان مان تو جوره शुक्र از کجا ماین دوستا والله از کوتل مایی از کوتل چطور موسم امروز موسم خوب برابره گرمی گرمیم خوب برابره خو نه گرمی نه زه خو और چی مگین درباره از این موسم بهار کسه که دبل درختا آوازای پرنده چطور معلوم میشه شما رو بسیار خوب معلوم شد چون چه میزینایا टाइम सिखना है हाँ چه میزینایا सही कि माहौल रम कैसा खूबसूरत तैयार करता है بسیار خوبصورت تیار आवाज़ाई सिखना कैसा या कशिश कदी लता बराबर मुनिन आवाज़ाई मूसीकी सिखना रहा آنا چرا نه خودم شوی که چطور شو که آواز میده رقم رقم آن آن जोर बाशिन जी एक बिरार दिगा मस अस्सलाम वालेकुम शाला वाल साथी खूब हसन चतोर इमरोज कैसा महसूस मुशा शुमाराई सरसब्ज दरख्तार दीदा आवाज़ाई चरिन परिन मुख्तलिफ कैसा بهترین موسم است ماشاءالله فصل بهار رسیده آن شما میتونید توخ کنین که هر طرف سبزه است آن بارش هم ماشاءالله دمزی چند روز خوب بارش کرد اور تازه که از بله زارت باز دیزی طرفدار شده لمبر روت زده خو ناشتا کردیم ده माशाल्लाह ماشاءالله بابا دیم هم خوب آوجم کرده ویدیوش گیرم است خو یه چهار طرف خوب آو است सही دیگه کوشش می است که از هر آدم که مو सफाई बेला इंजी صفایی بیله कचरा पड़ता हूँ नकना دم کار قدرت باید دست نزنه दिस नजला اگر فایده رسنده نمیتونه नुकसान हम ना ده دیگه ویدیو لازمی دوستا شیر کنه که نقصان نرسنده نه قدرت دیگه بسیار مهربانی شما هم شیر کنین چینل زموره کاظم ولاگز را تو اون ما فالوورش نیستم بسیار مهربانی دیل از ما خون از ما زیاد میشه که شماری جوانا که مر ملاو میشین که مر مگین که آقا مو فالوور شما استی مو ویدیو شما سایل بنین لازمی همیشه تو اون دیگه بایگوت یقین کنین که خون از ما زیاد میشه ما مگو بلد پرشر ما های شده ما برین همریج نشنم خدا شما رو کامیاب کنه سرشون سلامت بده جور باشین کامیابی از ما دست شما جوانا هسته تابعدار ان شاء که شما وابسته आहे بسیار مهربانی شما دیگه یک برار دیگه اینجا که است نه
دودنا خشتار بال کردن دیگه نه ما ترس خوردم گفتم دسر از من از نکی بگه که یار آقا تو چرا مور ویدیو منی کجا شد؟ و علیکم سلام. خشتار کجا شد؟ خو خشتار اینجا اشتم امی تقچی وارماپ منم نه خو مثلا یک چینی منی میزدم آر میزدم امی تر صحیح. میزدم خدم زینا کم کسا چیزا منم امیجه سنگا است خود خود اکتیو میلین آن اکسرسایز منین رنینگ منین بالکل بسیار خوب شما کسایی همیشه چست میله آن ما دیگه تقریبا مای روزه کم کسا منیشی چیزا ما دیگه از وجه روزه گپ امات گپ امات دیگه انشاءالله ما دیگه تقریبا روزانه دیگه برای واک ما اینجا راز اکسرسایز منی وارم اپ کرده بس موری آن چی میگین امروز درباره از سرسبز درختا ای پرین چرند آوازایشی یار بسیار خوب یک الگ موسیقی است نه آن، بسیار خوب یا خوب موسم بهار نوروز ماشاءالله بسیار سرسبز بارش برف امسال که ماشاءالله خوب شده آن نظاره است کوم سرسبز کوم سرسبز ماشاءالله زمینه تمام سرسبز بشر دیگه که موم کم کس خیال چربیلی خیال شبیلی امو ترکیب و خیال خود خورمیلی آن خصوصا که بچه اکثر که ما پیش درخت آتش منه نه آه درخت نه نفسان نه میرسندن نه نه دیگه مینام درختار خیال شبیله دیگه می سبزاره و غیره دیگه کس می کچره خصوصا پلاستیک والا تیلا که میره کوشش کنه مینا تلف کنه یا قد سلون خو واپس بگیره چاٹی نلغه خور کسا کی گندگیر پرتاو منا نمونجی د جای خمیلن ای کارار نکنن مو جای کس بس دل آدم میلگه بسیار مزم میده صفایی باشه می صفایی که هر جایی که آدم خیال چرکی نه مثلا مو دل آدم میلگه که آدم مو جای بور انجوای کنه یک لحظه بشنه بالکل سیر کنه تفریح کنه انجوای کنه مزم دار چقدر صفایی بود مزه میده نه شاپینگ شاپر بیگز و غیره دیگه دیسپوزیبل مردم ها میرن اینجا گو خوراکا که مخره جی باز اینجا پورتاو مونه مور تلف نمونه یا گو که جمع کنه خود سوق نه نه دیگه می چیزا را که می مردم خیال کنه باید خیال کنه بسیار تشکر بسیار مهربانی بسیار تشکر بسیار مهربانی شما که می اشاره با کلاه از مومنار تیار کرده بعد دیز مو مای زیر سایه درختا میشنی انجوای منی پیکنیک خمونی بندار خمونی موری چقدر مزه میده امی باز اگر مو دیگه درخت زده نمیتونی امی خیال امی نار خیال چی بیلی ام بدایز مو بسیار کلام بالکل بالکل تاکه مهنت هایم زو بیچاره گو ضایع نره بسیار تشکر خوش باشین آقا جان